Omuz üstünde baş komayacaksın. Sana atılan oku sineye çektim beyim. Ama bundan gayrı. Attığı bütün adımları bileceğim. Sana gelince Orhan, hazinenin peşine sen düşeceksin. Ferman da bizim, hazine de bizim. Gayrı kimse önümde duramayacak. Büyük üstad gelmeden her şey hazır olacak. कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की हमारी इस वीडियो में हम कुरुलिश उस्मान सीरीज़ के अगले एपिसोड के हवाले से बहुत ही अहम टॉपिक्स पर मुकम्मल तफसील से बात करने जा रहे हैं। और इस अगले एपिसोड के हवाले से हमारे जो टॉपिक्स होंगे उनमें सबसे पहला टॉपिक तो हमारा ये होगा कि जैसे इस पिछले एपिसोड में उस्मान बे को ये चीज़ पता चल चुकी है कि सारे कारनामों के पीछे याकूब बे का हाथ है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि उस्मान बे को ये मालूमात भी मिल चुकी है कि याकूब बे का बेटा महमद इनके यानी शहर के चारों तरफ से अपने सिपाहियों के साथ भी खड़ा है। तो अब इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए अगले एपिसोड में उस्मान बे क्या रद्द अमल करेंगे, यानी क्या चीज़ करके उस्मान बे याकूब बे के इस हमले से बच जाएंगे और आखिर याकूब बे के साथ क्या करेंगे। इसके साथ दूसरा टॉपिक हमारा ये होगा कि जैसा कि जहर कुताई इस पिछले एपिसोड में उस्मान बे का यानी शहर छोड़कर चला गया, और इसके अगले ट्रेलर में हम ये सीन भी देख चुके हैं कि जहर कुताई याकूब बे के पास चला गया और याकूब बे जहर कुताई पर भरोसा करते हुए इसे एक ओहदा दे रहे थे। तो जहर कुताई के हवाले से भी हमारा सवाल यही होगा कि आखिर अगले एपिसोड में ये किस तरह से उस्मान बे की मदद करेगा। जबकि नाजरीन, इसके अलावा जो हमारा तीसरा बहुत ही ज़बरदस्त और अहम टॉपिक है वो ये होगा कि अगले एपिसोड की कहानी में सबसे ज़्यादा फोकस उस खजाने पर किया जाएगा जो कि सुल्तान ने अलाउद्दीन को एक नक्शे के तौर पर दिया था। इस अगले एपिसोड के पहले ट्रेलर में भी हम ये सीन देख चुके हैं कि इसी खजाने पर ही सारा फोकस रखा गया, यानी एक तरफ उस्मान बे इसी खजाने को लेकर अपने बेटों के साथ और अपने सिपाहियों के साथ कोई मंसूबा तरतीब दे रहे थे, और जबकि दूसरी तरफ याकूब बे को भी इस खजाने के बारे में पता चल चुका था और उसी खजाने को हासिल करने के लिए वो भी कोशिश में लगे थे। तो तीसरा टॉपिक हमारा इसी वीडियो में यही रहेगा कि आखिर इस खजाने को लेकर उस्मान बे और याकूब बे की कौन कौन से मंसूबे होंगे, और इन दोनों में से किसका मंसूबा कितनी हद तक कामयाब रहेगा, इस पर भी आज हम मुकम्मल तफसील से बात करने जा रहे हैं। बस नाजरीन, मेरी आप सभी से सिर्फ इतनी सी दरख्वास्त रहेगी कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखेगा। दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात करने जा रहे हैं उस्मान बे, याकूब बे और यानी शहर के बाहर खड़ा महमद बे की, जो कि अपने बाप के यानी याकूब बे के हुक्म पर अपनी सारी फौज, अपना पूरा लश्कर लेकर यानी शहर के चारों तरफ खड़ा है। महमद और याकूब बे का सोचना ये था कि क्या पता यानी शहर में जाने के बाद याकूब बे को किसी तरीके से उस्मान बे हमला करके याकूब बे को नुकसान पहुंचा सकता है। तो बिल्कुल याकूब बे इसी वजह से अपने बेटे महमद के साथ मिलकर यही चाल चली कि अगर किसी वजह से रात तक मैं यानी शहर से बाहर ना निकला तो तुमने रात के वक्त यानी शहर पर हमला कर देना है। तो बिल्कुल पिछले एपिसोड में हम ये चीज़ देख चुके हैं कि उस्मान बे को भी यही चीज़ पता चल चुकी है कि याकूब बे का बेटा बाहर यानी शहर के चारों तरफ अपने सिपाही लिए खड़ा है। तो अब अगर यहाँ हम याकूब बे के साथ कुछ भी करने की कोशिश करते हैं तो इनकी पूरी फौज यानी शहर पर हमला कर देगी। तो दोस्तों, बिल्कुल अब अगले एपिसोड में मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ कि उस्मान बे सबसे पहले तो यही कहेंगे, यानी उस्मान बे सारे सरदारों को ये बता देंगे कि ये जो भी चीजें हो रही हैं इसके पीछे याकूब बे का मकसद क्या है। जबकि इसके अलावा जैसा हमें ये सीन देखने को मिला कि याकूब बे अपने हाथ से खंजर निकाल रहे थे, तो क्या याकूब बे इस खंजर से उस्मान बे पर हमला करने की कोशिश करेंगे या फिर नहीं, या फिर इसके पीछे याकूब बे का क्या मकसद है। तो नाजरीन, सबसे पहले तो आप ये चीज देख लें कि ये खंजर याकूब बे का नहीं बल्कि ये वो खंजर है जो याकूब बे को उस शख्स से मिला जो याकूब बे पर हमला करने के लिए उनके कबीले में आया था, और इस खंजर के ऊपर निशान भी उस्मान बे वालों के कबीले का ही है। तो यकीनन जब उस्मान बे याकूब बे पर इल्जाम यानी याकूब बे की सच्चाई इन सारे सरदारों को बता रहे होंगे, तो फिर याकूब बे यही खंजर निकाल कर ही अपने डिफेंस के लिए इस्तेमाल करेंगे कि ये जो भी चाल मैं कर रहा था इसी वजह से कर रहा था कि उस्मान बे ने ही सबसे पहले मुझ पर हमला करने की कोशिश की और ये खंजर उस्मान बे वालों का ही है, ये सबूत है। मतलब अब अगले एपिसोड में उस्मान बे और याकूब बे के दरमियान यही थोड़ी सी बहस चलेगी और फिर नतीजतन यही फैसला निकलेगा कि उस तीसरे शख्स को ढूंढा जाए जो कि इन दोनों को आपस में लड़वाने की कोशिश कर रहा है। यकीनन बिल्कुल ऐसा ही कुछ होगा और फिर इसके बाद सारे सरदारान के साथ याकूब बे भी यानी शहर से बाहर सेफली निकल जाएंगे और याकूब बे को सही सलामत यानी शहर से बाहर आता देखकर उनका बेटा महमद भी अपनी सारी फौज को पीछे बुला लेगा। यकीनन बिल्कुल ऐसे ही महमद अगले एपिसोड में यानी शहर पर हमला करने में नाकाम होगा। और फिर अगर हम बात करें उस खजाने की जो कि सुल्तान ने अलाउद्दीन को एक नक्शे के तौर पर दिया, तो नाजरीन सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर बता दूं कि ये खजाना वो खजाना नहीं है जो कि सोना या जवरात वगैरह होंगे, बल्कि ये एक रियासत बनाने का कोई ऐसा एक राज होगा और यही राज यानी यही खजाना जिसके पास भी होगा वो बिल्कुल आसानी से अपनी एक अलग रियासत बनाने में कामयाब हो सकता है। तो इसी वजह से जैसा कि इस ट्रेलर में हम ये सीन देख चुके
چکے ہیں کہ عثمان بے کو علاؤدین آ کر یہ نقشہ دیتا ہے اور پھر اسی نقشے کو دیکھتے ہوئے عثمان بے اپنا ایک منصوبہ ترتیب دے رہے ہوتے ہیں، جس میں سب سے پہلے اپنے بیٹے اورحان کو عثمان بے یہ حکم دیتے ہیں کہ اسی نقشے کے مطابق اسی خزانے تک تم پہنچو گے اور جیسے بھی کر کے اسی خزانے کو صحیح سلامت سے حاصل کرنا ہے۔ ایک تو بالکل یہی ہوگا، جبکہ دوسری طرف علاؤدین کو عثمان بے یہ حکم دے رہے ہیں کہ اس خزانے کو حاصل کرنے میں کہیں یعقوب بے رکاوٹ نہ بنے تو تم یعقوب بے کے پیچھے جاؤ گے اور یعقوب بے کی جاسوسی کرو گے اور ہمیں بتاؤ گے کہ آخر یعقوب بے کہاں کہاں پر جا رہے ہیں اور یہ کون سے منصوبے ترتیب دے رہے ہیں۔ اس خزانے کو لے کر عثمان بے کی تو بالکل یہی ترتیب ہوگی، جبکہ دوسری طرف اگر ہم بات کریں یعقوب بے کی تو ناظرین اس خزانے کے بارے میں یعقوب بے کو بھی ان کی بیٹی آ کر سارا کچھ بتائے گی کہ سلطان نے کوئی ایسا نقشہ یا پھر ایسا خزانے کے بارے میں کوئی معلومات علاؤدین کو دی ہے جو کہ یقیناً ریاست بنانے کے لیے ہمارے لیے بہت ہی زیادہ مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ تو اگلے ایپیسوڈ میں یعقوب بے بھی اپنی بیٹی اور اپنے بیٹے محمد کے ذریعے سے اپنے منصوبے ترتیب دیں گے اور سب سے پہلے یہی چاہیں گے کہ کسی طرح سے علاؤدین کے ہاتھوں سے وہ خزانے والی چیز حاصل کی جائے۔ مطلب اب اگلے ایپیسوڈ میں ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کہ کیا پتہ اورحان جب خزانہ حاصل کرنے کے لیے نکل جائے گا تو ہو سکتا ہے کہ محمد اس کے کام میں یعنی اس کے راستے میں رکاوٹ بنے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ اورحان کے راستوں میں محمد حملے بھی کرے۔ جبکہ دوسری طرف اگلے ایپیسوڈ کے ٹریلر میں ہمیں علاؤدین کے یہ سین بھی دیکھنے کو ملے کہ گونجا خاتون اپنے سارے سپاہیوں کے ساتھ علاؤدین کا راستہ روکتی ہیں اور انہیں پکڑ لیتی ہیں۔ تو ناظرین ایسا ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ گونجا خاتون علاؤدین کو یہاں پر پکڑ کر ان سے وہ خزانے والا نقشہ حاصل کر لے، کیونکہ اس ٹریلر میں ہمیں ایک جگہ پر یعقوب بے کے یہ الفاظ سننے کو ملے کہ فرمان بھی ہمارے پاس ہے اور خزانہ بھی ہمارے ہی پاس ہے۔ یعنی اب اگلے ایپیسوڈ میں یہ چیز ممکن ہو سکتی ہے کہ کیا پتہ عثمان بے سے پہلے یعقوب بے کے بیٹے یعنی یعقوب بے کے ہی سپاہی اس خزانے تک پہنچ جائیں، اور اس بات کے بھی زیادہ چانسز ہیں کہ یہ خزانہ حاصل کرنے میں کامیاب بھی ہو جائیں۔ جبکہ بالکل اسی چیز کے ساتھ اگر ہم بات کریں زہر کوتاہی کی کہ آخر اگلے آنے والے چند ہی ایپیسوڈ میں زہر کوتاہی کس طرح سے عثمان بے کی مدد کرنے جا رہا ہے، تو دوستو یہ چیز تو بالکل پکی ہوگی کہ زہر کوتاہی عثمان بے کے لیے ہی کام کرے گا، اور اگلے آنے والے چند ہی ایپیسوڈ میں زہر کوتاہی عثمان بے کے لیے یہ انفارمیشن لے کر جائے گا کہ یعقوب بے نے وہ خزانہ کہاں پر رکھا ہے جو کہ عثمان بے سے پہلے یعقوب بے نے حاصل کیا۔ یعنی اب زہر کوتاہی کا یعقوب بے کے پاس جانے سے اب اس بات کے چانسز بہت ہی زیادہ بڑھ چکے ہیں کہ واقعی میں یعقوب بے ہی سب سے پہلے اس خزانے تک پہنچیں گے اور خزانے کو کسی خفیہ جگہ پر رکھیں گے۔ تو پھر جیسا کہ زہر کوتاہی یعقوب بے کے پاس ہوگا تو بالکل زہر کوتاہی کا مقصد یہی ہوگا کہ کسی طریقے سے اس خزانے کی لوکیشن یعنی اس کے جگہ کا پتہ لگایا جائے، اور جیسے ہی زہر کوتاہی کو اس جگہ کا پتہ چل جائے گا کہ یعقوب بے نے کہاں پر خزانہ رکھا تو پھر سب سے پہلے زہر کوتاہی جا کر عثمان بے کو یہ ساری حقیقت بتا دے گا۔ یقیناً اگلے آنے والے چند ہی ایپیسوڈز میں ہمیں اسی طرح سے ٹویسٹ دیکھنے کو ملیں گے، اور پھر ہم یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ آخر کس طرح سے عثمان بے اور یعقوب بے کے درمیان اس خزانے کو لے کر آپس میں بہت سارے اختلافات اور مختلف جگہوں میں ان کے درمیان ہمیں جنگیں بھی دیکھنے کو ملیں گی۔ یقیناً اس خزانے کو لے کر عثمان بے اور یعقوب بے کے درمیان بہت ساری جنگیں بھی دکھائی جائیں گی، اور اگلے آنے والے مزید ایپیسوڈز میں عثمان بے کا مقابلہ نہ صرف یعقوب بے کے ساتھ ہوگا بلکہ عثمان بے کا راستہ روکنے کے لیے بازنطینی بھی عثمان بے کے ہر قدم پر رکاوٹ بنتے رہیں گے۔ باقی مزید ناظرین عثمان بے اور یعقوب بے کے حوالے سے، جبکہ اس خزانے کے حاصل کرنے اور زہر کوتاہی کے حوالے سے آپ نے بھی مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے کہ آخر اگلے آنے والے چند ایپیسوڈز میں ان سبھی کے ساتھ کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو اپنا جواب دینا ہرگز نہ بھولیں، جبکہ مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔